अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज जी हम लोग कर रहे हैं EDU फॉर 11 का लेक्चर नंबर 8। मुझे उम्मीद है कि आपको पिछले सारे लेक्चर्स समझ आ चुके होंगे। लेक्चर नंबर 8 है जी, तरीके तदरीस का पार्ट 3 है आपके पास। हम लोग पिछले लेक्चर्स में ये सारे क्लियर कर चुके हैं। आज हम लोग जो मौजू पढ़ रहे हैं वो है मसली तरीक़े तदरीस। अब मसली तरीक़े तदरीस है क्या? मसली तरीक़े तदरीस के अंदर हम इस्तदलाल की बात करते हैं कि हम मुख्तलिफ मसाइल से गुजर कर सीखते हैं। अब यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं मसाइल की, तो मसाइल से मुराद यहाँ पे कोई मुश्किल या दिक्कत नहीं होती। मसला किसी भी ऐसी सूरत हाल हो सकती है जिसमें बच्चों को कोई ख़ास मकसद दिया जा सकता है या उन्हें यूँ समझ लें कि मोटिवेट किया जाता है किसी भी गोल को अचीव करने के लिए। कोई उन्हें गोल दे दिया, स्पेसिफिक एक गोल दे दिया जाता है, अपने उसे अचीव करना होता है। तो जितना प्रोसेस उसमें सर्फ होगा उसे हम कहेंगे मसला। बट यहाँ पे हम एक चीज़ क्लियर कर चुके हैं, तो आगे चल के मैं आपको इस मज़ीद डिटेल्स में बताऊंगी कि मसला हमने इसे क्यों कहा। अब इस तदरीस के अंदर हम जब देखते हैं तो इसमें हम साइंसी इल्म की तदरीस में ज़्यादा देखते हैं। अब ये मौसर साइंसी इल्म में क्यों है? देखें, जब हम प्रैक्टिकल कर रहे होते हैं, कुछ भी इसमें एक्सपेरिमेंट चल रहे होते हैं, वो एक्सपेरिमेंट के प्रॉपर वर्किंग जो होती है वो स्टूडेंट को मोटिवेट कर रही होती है। सल्फ्यूरिक एसिड को आप मिक्स कर रहे हो, अब उस पर फोकस करोगे, उसके मिक्सचर को आप बार बार शेक करोगे ताकि वो अपना कलर चेंज करे विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट एसिड्स। तो वो ये सारा प्रोसेस जो होता है, इसे उर्दू में हम कहेंगे मसली तरीक़े तदरीस। अब इसकी खुसूसियात क्या हैं? अब कई खसूसियत थी, इसमें हम बात करते हैं कामयाब इतलाक़ के लिए ज़रूरी है कि जो मसला हमें पेश है वो साफ़ और वाज़े हो, यानी कि अहदाफ हमें क्लियर हों। हमें मतलब बच्चों को क्लियर हों ताकि वो आसानी से उस पर काम कर सकें और ये मसला उनकी क्लास लेवल पर हो। ये ना हो कि आप लोअर क्लास को हाई लेवल क्लास को दे रहे हो प्रॉब्लम, अब वो उसे सॉल्व नहीं कर सकते। सो ज़रूरी है कि उनके अकॉर्डिंग ही चल रहा हो। मसले को दिलचस्प भी होना चाहिए। देखें, जब हम तलबा की बात करते हैं ना, तो वो सरगर्मी जिसमें वो खुशी महसूस करते हैं वो बहुत तेज़ी से उस पर काम करते हैं, यानी कि दिलचस्पी जिसमें उनमें महसूस हो रही हो ना, तो वो तेज़ी से उस पर काम करते हैं। जिसमें नहीं है दिलचस्पी तो वहाँ पे वो इतना अच्छे से वर्क नहीं करते। मसला फ़िक्र अंगेज़ होना चाहिए। मसला ऐसा होना चाहिए जिसमें बच्चों की सोच को उभारा जा सके। मुताले की आदत होती है जी। अब इसमें हमें जो चीज़ बताई गई, यानी जो फ़ायदा हुआ इसमें कि बच्चों को मुताले की आदत हो जाती है। बच्चे अपनी कोशिश करते हैं, अपनी काविश के बेस पे मसले को हल करने की कोशिश करते हैं, तो वो उन पे खुद ब खुद मुताले की आदत हो जाती है। गैर जानिबदारी का शऊर। मसले तरीक इस अमल पर ज़ोर देता है कि मसाइल के हल के लिए किसी भी मोड़ पर हमें जानिबदारी का शिकार नहीं होना चाहिए। अच्छा गाइज, आप लोग जो मुझसे हैंड आउट मांग रहे होते हो ना, हाईलाइटेड हैंड आउट्स, तो मैं जब वीडियो बना चुकी होती हूँ मैं उसे डिलीट कर देती हूँ, क्योंकि मेरे पास इतनी ज़्यादा कैपेसिटी नहीं है, इतना ज़्यादा इसमें स्टोरेज की जगह नहीं होती। सो मैं उसे डिलीट करती जाती हूँ और नेक्स्ट वीडियोस बनाती जाती हूँ। सो सॉरी फॉर दैट कि मेरे पास अब मतलब कोई भी हैंड आउट नहीं होते। आप वीडियोस को देखा करें, सुना करें, वही चीज़ जो मैं हाईलाइट करती हूँ वही डिस्कस कर रही होती हूँ, तो आपको आसानी से हर चीज़ आ जाएगी। कामिल तफ़हीम। मसला तरीक़ का एक अहम फ़ायदा ये है कि इसके नतीजे में हासिल होने वाली तफ़हीम जामे और मुकम्मल होती है। याद रखें, जामे और मुकम्मल होती है। इसके रिज़ल्ट में जो चीज़ हमारे सामने आती है वो मुकम्मल, एक जामे और मुकम्मल सूरत में होती है। अब इसकी दो वजूहात हैं। पहली तो ये है कि मसले का हल मुतालिमीन के तजर्बात का हल होता है, यानी कि अब जो भी नतीजा निकालोगे ना, स्टूडेंट्स अपनी कावश के नतीजे में उसे लेके आएंगे ना सामने। तो इससे साबित ये हुआ कि उस मसले के हल के अकॉर्डिंग स्टूडेंट्स ने काफ़ी वर्क किया, तफ़हीम की, फ़िक्र अंगेज़ी की, जिसके नतीजे में वो हमारे पास एक बेहतरीन नतीजा उभरा, और जिसमें अब ये वो नतीजा है जो स्टूडेंट्स कभी ज़िंदगी में नहीं भूलेंगे।
قوت مشاہدہ ان میں ان کا اضافہ ہوا۔ اچھا، آپ کے پاس اگر کویشچن آتا ہے نا کہ آپ نے بتانا ہے کہ مراحل کیا ہیں، تو آپ پہلے بتاؤ گے مسئلے کا تعارف، سیکنڈ آپ بتاؤ گے مسئلے کے حدود کا تعین، تھرڈ آپ بتاؤ گے مواد کی جمع آوری، فورتھ آپ بتاؤ گے نتائج کی تیاری۔ اب نتائج کی تیاری میں آپ تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں۔ مواد کی جمع آوری کے بعد تجزیے کا مرحلہ آتا ہے، اس مرحلے پر نتائج سامنے آتے ہیں۔ ایم سی کیوز تھا آپ کے پاس کہ وہ کون سا مرحلہ ہے جس کے نتیجے میں نتائج ہمارے سامنے آتے ہیں، تو وہ تجزیے کا مرحلہ ہوتا ہے۔ اب اس میں ہوتا کیا ہے، اس میں نا اسٹوڈنٹس سے ٹیچر ڈفرینٹ کویشچنس کر رہے ہوتے ہیں۔ سمت کے غلط ہونے سے میں تبادلہ خیال کیا جا سکتا ہے، اسی طرح غلطی ہونے سے میں تصحیح کی جا سکتی ہے، یعنی کہ انہیں درست کیا جا سکتا ہے۔ جائزہ و پیمائش بچوں سے، اب جائزہ پیمائش کے اندر کیا ہے، ٹیچر جو ہوتا ہے وہ بچوں سے الفاظ کے معنی پوچھتا ہے، مشکل الفاظ سے جملے بنوائے جا سکتے ہیں، نظم کی صورت میں اشعار کی تشریح کروائی جا سکتی ہے۔ اگر نثر ٹیچر بات کر رہا ہے تو اس صورت میں یعنی سرگرمی مرکزی کردار بچوں کو دیا جا سکتا ہے، سلیس اردو لکھوائی جا سکتی ہے۔ تو یہ سارے پوائنٹس ہیں ہمارے پاس اس طریقے کے اندر۔ اگلا آپ کے پاس جو آتا ہے طریقہ وہ ہے منصوبے طریقہ تدریس۔ منصوبہ وہ عملی سرگرمی ہے جو کسی مسئلے کی پیداوار ہو جسے بچے آزادانہ طور پر خود سر انجام دیں، جس کے لیے ذرائع اور ساز و سامان درکار ہوں، یعنی کہ وہ طریقہ جس کے اندر بچوں کو خود سے کہا دیا جاتا ہے آپشن کہ وہ اپنے طور پر مطلب اس کے سلوشن ڈھونڈیں، ان پہ ورک کریں۔ اب جب میں منصوبے کی بات کرتی ہوں تو منصوبہ ہے کیا، تو ہم اس کی تین تعریفیں لیتے ہیں، تین پہلوؤں سے بیسیکلی ہم اس کی ڈیفینیشنز لیں گے۔ منصوبہ کسی مسئلے کی پیداوار ہو سکتا ہے، بچوں کے احساس لایا جا سکتا ہے کہ زیر نظر منصوبہ افادی نوعیت کا حامل ہے۔ سیکنڈ ہے بچے آزادانہ طور پر منصوبے تکمیل کرتے ہیں۔ فورتھ ہے آپ کے پاس کہ فورتھ کہہ گئی ہوں، تھرڈ ہے آپ کے پاس کہ منصوبے کی تکمیل کے لیے ذرائع سامانوں درکار ہوتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس تین بیسک چیزیں آ جاتی ہیں اس میں۔ خصوصیات اتنی آپ کی نہیں آتی پیپر میں، سو ہم اسے اسکپ کر دیتے ہیں۔ کوئل آئی ہوئی آپ کو آئی تھنک آواز آ رہی ہوگی اس کی، کوئل اور چڑیا۔ منصوبہ طریقے مراحل میں ہمارے پاس آتا ہے جی انفرادی منصوبہ، گروہی منصوبہ۔ اب انفرادی منصوبہ کیا ہے؟ انفرادی منصوبے سے مراد وہ منصوبہ ہے جس میں طالب علم تنہا مکمل کرتا ہے، یعنی اکیلا کام کر ہوتا ہے۔ گروہی منصوبہ نام سے ظاہر ہے، یعنی گروہ بنائے جاتے ہیں، یعنی گروپ بنائے جاتے ہیں۔ اس میں ہوتا کیا ہے، اس میں ایک سے زائد اسٹوڈنٹس مل کے کام کرتے ہیں۔ مقاصد کا تعین اس میں کچھ بھی اتنا امپورٹنٹ نہیں تھا۔ تفصیلی خاکہ کی تشکیل یہ بھی امپورٹنٹ نہیں تھا آپ کے پیپر ریلیٹڈ۔ آگے بڑھنے سے پہلے کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو کمنٹ بھی کیجیے گا۔ عملی تشکیل، عملی تشکیل کے جو مرحلے ہیں اس میں سب سے پہلے تشکیل کردہ خاکہ کو عملی صورت دی جاتی ہے۔ عملی تشکیل کے مقاصد پر نظر رکھنا بھی ضروری ہے۔ نتائج کا جائزہ اس میں اتنا امپورٹنٹ کچھ بھی نہیں تھا۔ آگے بڑھنے سے پہلے پلیز گائز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ آپ لوگ بغیر سبسکرائب دیکھ رہے ہوتے ہو، نہ لائک کرتے ہو، کچھ بھی نہیں کرتے ہو۔ اگر کمنٹ کرنا مشکل ہے کم از کم آپ لائک اور ڈس لائک تو کر سکتے ہو نا۔ تو یہ تھا جی لیکچر نمبر 8۔ اب جلدی سے لیکچر نمبر 9 کو بھی سٹارٹ کر دیتے ہیں تاکہ ہم آسانی سے کر سکیں، اپنی مطلب سلیبس کور کر سکیں۔ لیکچر نمبر 9 میں ہمارے پاس آتا ہے گروہی طریقے تدریس۔ تدریس کا وہ طریقہ جس سے میں ہم لوگوں جیسے بات کی کہ اسٹوڈنٹس ملتے ہیں، اب ہم تدریس میں آ گئے ہیں۔ تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ تدریس کا وہ طریقہ جس میں ایک سے زائد اساتذہ مل کر تدریسی عمل مکمل کرتے ہیں۔ یہ وہ تدریس ہے جو ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہوتی۔
بٹ ہم اسے ڈیفائن ضرور کر سکتے ہیں. آپ سے کوشچن آتا ہے کہ ڈیفائن کرے جی تدریس کو، گروہی طریقہ تدریس کو، تو آپ اس میں لکھو گے کہ یہ وہ طریقہ ہے جس میں ایک سے زائد استاد مل کے کام کرتے ہیں. اب اس میں مختلف صورتیں ہوتی ہیں ہمارے پاس. اب وہ صورتیں کیا ہیں؟ وہ ہمارے پاس صورتیں یہ ہیں کہ سب سے پہلے معلم جو ہوتا ہے اسے تعلیمی عمل پر نظر رکھنے کا ذمہ دار قرار پاتا ہے. ایک ٹیچر ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ دیکھیں جی اب آپ نے دیکھنا ہے کہ بچوں کی تعلیمی عمل کس طرح جاری ہے. اس کے ساتھ جو اس کا سیکنڈ معلم ہوتا ہے وہ نظم و ضبط قائم رکھنے کا فرائض انجام دیتا ہے. یعنی ایک سے زیادہ ٹیچر ایک ہی کلاس کے اندر پائے جاتے ہیں. معاون معلم جو ہوتا ہے وہ طلبہ اور معلم دونوں کی مدد کر رہا ہوتا ہے. ایک سے زیادہ، وہی بات جو میں نے ابھی آپ کو بتائی. اب جب اتنے سارے ٹیچر ہوتے ہیں وہ کیا کیا کام کرتے ہیں؟ پہلا معلم جو ہے وہ سبق کا تعارف کرواتا ہے، سیکنڈ سبق کی قراءت کرتا ہے، تیسرا جو ہے وہ الفاظ معنی کی وضاحت کرتا ہے، چوتھا معلم جو ہے وہ تشریح اور وضاحت کے فرائض انجام دیتا ہے. آخر میں تمام معلمین اور طلبہ کے مابین تبادلہ خیال ہوتا ہے. اس طرح یہ گروہی تدریس کا عمل مکمل ہو جاتا ہے. اب ٹیچر کیا کرتا ہے جب وہ سبق کو تقسیم کر دیتا ہے مختلف ٹیچر پر، تو اسی طرح طلبہ کو بھی تقسیم کر دیتا ہے مختلف گروپس کے اندر. اب ہر ٹیچر اپنے گروپ کو پڑھا رہا ہوتا ہے. اب اس کے فوائد بھی ہمارے سامنے آ جاتے ہیں. آپ کے پاس کوشچن آتا ہے تو آپ فوائد میں لکھو گے اساتذہ کو حاصل ہونے والے فوائد میں. اب اس طریقے سے ہوتا کیا ہے کہ اساتذہ کو سب کچھ نہیں پڑھانا پڑتا، یعنی کہ وہ ڈیوائڈ جو ہو گیا تو ان کے لیے آسانی سے ہو جاتا ہے. تو جو چیز وہ پڑھاتے ہیں اس پہ وہ مہارت اختیار کر لیتے ہیں، جو تھوڑی چیز ہے جس بارے میں وہ بات کر رہے ہیں. اس طریقے سے اساتذہ کے لیے سیکھنے کے زیادہ مواقع ہوتے ہیں کیونکہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ کر بہت کچھ سیکھتے ہیں. اساتذہ کی جو اس پوائنٹ کی وجہ سے، یعنی وہ سیکھ جب رہے ہوتے ہیں تو اس سے ہوتا کیا ہے، اس میں تدریسی صلاحیتوں میں بہتری آ جاتی ہے. اس طریقے میں اساتذہ کو طلبہ سے رابطہ مضبوط ہو جاتا ہے. گروپ وائز کام کر ہوتے ہیں نا. فار ایگزامپل گروپ میں اگر 5 بچے ہیں تو ٹیچر صرف ان 5 بچوں پہ فوکس کرے گا، تو اس سے ان کا رابطہ اسٹوڈنٹ کے ساتھ کافی بہترین ہو جاتا ہے. اب طلبہ کو بھی اس میں ہو جاتا ہے کہ وہ فائدے ہو جاتے ہیں کہ وہ بوریت کا شکار نہیں ہوتے. اب بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں نا کہ ایک ٹیچر پڑھ پڑھ کے بچے بور ہو جاتے ہیں، تو ڈفرینٹ جب ٹیچرز آ رہے ہیں تو وہ ڈفرینٹ گروپس کو پڑھا رہے ہیں اور وہ شفل کر رہے ہیں، تو اس سے کیا ہوگا کہ بچہ بور نہیں ہوتا، یکسانیت ختم ہو جاتی ہے. مختلف اساتذہ پڑھتے طلبہ کا ذہن نشین کرنے میں آسانی ہوتی ہے کیونکہ ہر ٹیچر اپنے جو سبق انہیں دیا جاتا ہے، جو پارٹ انہیں دیا گیا ہے، اس پہ وہ کافی فوکس کرتے ہیں، تو وہ کافی ایزیلی کام کر سکتے ہیں. بس آپ کو 3 پوائنٹس آنے چاہیے جو کافی ہوتے ہیں. اس کے بعد جی اب اس کے دیکھتے ہیں نقصانات یا متعلقہ مسائل کیا ہیں. اساتذہ کے لیے یہ ایک ایسا عمل ہے جو ناقابل عمل ہے. اب ایک ٹیچر جو ہے وہ کبھی بھی اپنی کلاس کے اندر اپنے سے زیادہ ٹیچرز کو برداشت نہیں کر سکتا، بیکاز وہ اپنے پوائنٹس لے کے چل رہا ہوتا ہے نا. تو وہ اگر دوسرے ٹیچر کو لاتا ہے تو فار ایگزامپل اس نے ایک پوائنٹ ڈسکس کیا جو دوسری ٹیچر کے پوائنٹ آف ویو سے ڈفرینٹ تھا، تو اس سے کیا ہوا، اس ٹیچر نے اس پہ تنقید کی، تو وہ جو جس ٹیچر پہ تنقید ہوئی ہے وہ اسے برداشت نہیں کر سکتا. سو یہ کافی ان کے لیے پرابلم کریٹ کرتا ہے. اب اس میں ہم مسائل دیکھتے ہیں اسٹوڈنٹ ریلیٹڈ. ابتدائی سطح پر ایک سے زائد اساتذہ ہونے کے باعث بچوں کو لامرکزیت کا احساس رہتا ہے. اساتذہ کے نقطۂ نظر میں اختلاف ہونے کی صورت میں بچوں کے لیے تفہیمی عمل بہت مشکل ہو جاتا ہے. اب ایک لائن ہے اسے ڈیفائن ایک ٹیچر نے کیا، سیکنڈ ڈے اسی لائن کو کسی اور ٹیچر نے کسی اور انداز میں ڈیفائن کیا، تو بچے نفسیاتی اعتبار سے کمزور ہو گئے، انہیں سمجھ نہیں آتا بھی کس چیز کو ہم پڑھیں، کنفیوژن آ جاتی ہے بہت ساری. اگلا آپ کے پاس آتا ہے جی امتزاجی طریقہ تدریس. اب یہ وہ طریقہ تدریس ہے جو کہ ڈفرینٹ طریقے تدریسوں کو امتزاج ہے، یعنی کہ انہیں ملا کے بنا ہے ایک خاص طریقہ. پراپر اگر ہم اس کی ڈیفینیشن کی بات کرتے ہیں تو ہم بات کریں گے کہ مختلف تدریسی طریقوں کے امتزاج سے اختیار کیا جانے والا وہ تدریسی طریقہ جس میں کسی خاص طریقے کی پیروی کی بجائے تمام طریقوں سے استفادہ حاصل کیا جا سکے، اسے ہم امتزاجی طریقہ تدریس کہلاتے ہیں. بہت سے معلمین اس کی بنیاد
के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो देखते हैं बहुत से टीचर ऐसे होते हैं जो हमेशा पासदारी को खुश्क और मुश्किल तस्वर करते हैं। चुनाचे अब इस वजह से जो इम्तजाजी तरीक़े तदरीस है ना, ऐसे अज़ाज़ा के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, उन्हें काफ़ी लचक फराहम करता है। वो अपनी सहूलत के मुताबिक तदरीसी अमल को आगे बढ़ा सकते हैं। फितरी तौर पर हम लगे बंदे सांचों के बजाय आज़ादाना अमल करना चाहते हैं। यही वजह है कि वो स्टूडेंट्स जो होते हैं जब वो उन्हें बोरियत हो रही होती है तो एज अकॉर्डिंग टू दैट टीचर को भी काफ़ी बोरियत हो रही होती है एक ही सब्जेक्ट को एक ही अंदाज में बार बार पढ़ाने से। सो जब वो इस अमल पे मतलब इस तदरीसी अमल पे काम करते हैं तो उनके लिए आसानी हो जाती है, वो बोर महसूस नहीं करते। अब इसकी खुसूसियात क्या हैं जी? ये तरीका इतलाक हर जमात पर बासानी किया जा सकता है। असातिज़ा के लिए सहूलत हो गई, तलबा के लिए दिलचस्पी का सबब बन गया। इम्तिजाजी इसमें हमारे पास इतना कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं था। अब हम आते हैं इसके तरतीब और मराहिल की तरफ। इम्तिजाजी तरीका है से मुराद अगर हम लें तो मन मर्जी की तदरीस कह सकते हैं, यानी कि टीचर अपने अकॉर्डिंग काम कर रहा होता है। अब वो अपनी मर्जी से तरतीब देगा, मराहिल बनाएगा और उससे बाद वो मतलूबा मकासद हासिल करेगा। अदरवाइज़ इसमें ये भी हो सकता है कि अगर वो अपनी मर्जी ज़्यादातर चला रहा है तो मे बी वो जो उसने गोल सेट किया है उसे अचीव नहीं कर सकता। सो इसका ये एक हमारे पास साइड इफ़ेक्ट भी आ रहा होता है। तैयारी के लिए हम देखते हैं तो ज़ेर बहस मौजू या मसले का तारुफ तैयारी के मराहल का पहला ज़ीना है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि मसला है क्या, उसके बारे में बात की जाती है। कुछ कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत सारे टीचर ना स्टूडेंट को जब बताते हैं कि तारुफ बता रहे होते हैं तो बहुत सारे बच्चे समझते हैं कि ऐलान सबक है। ऐलान सबक को हम नाकाबिले फरामोश कर देते हैं। इस तारुफ के अंदर हम मतलूबा तदरीसी मवाद का खाका बना लेते हैं। इसकी दस्तयाबी के बाद मौलम इस मवाद के इस्तेमाल का तरीक़ा तरतीब वाज़ेह कर देता है। बाकी इसमें आपके पेपर रिलेटेड कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं था, ये आपके MCQs में था। तकमीली मरहले में बच्चा मौलम की निगरानी और आज़ादाना तौर पर की जाने वाली सरगर्मियों के नताइज पेश करता है। तो याद रखिए ये तकमीली मरहले के अंदर हो रहा होता है। जायज़ा आपके पास इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। इसमें अब हमारे पास जो चीज़ इम्पोर्टेंट आई वो ये थी, इन तरीक़े तदरीस में अब कितने हमने तरीके देख लिए। खताबिया यानी खिताब करने वाला, लेक्चर वाइज तदरीस, तहलीली और तरकीबी तरीक़े तदरीस, तौज़ीह और तशरीह तरीक़े तर्जमा, ग्रोही तरीक़े तदरीस शामिल हैं। ये सारे तरीके हैं जिन पर हम बात कर चुके हैं। अब बता रहे हैं जो लेक्चर वाइज आपका तरीका होता है वो हम क्लास सोम से स्टार्ट करते हैं। तहलीली और तरकीबी तरीका एक बहुत ये कंबाइन करके और मुश्किल वर्ड्स ले आते हैं कि जमात अव्वल और दोम के लिए मौजू है, यानी क्लास 1 एंड 2 के लिए। सोम आई थिंक क्लास 3 को कहते हैं। तौज़ीह और तशरीह तरीका जो है वो जमात दोम से मौजू है। तरीक़े तर्जमा जो है वो इतलाक़ सानवी ज़ुबान सीखने वाले तलबा पर होता है, और ग्रोही तरीका जो है वो इब्तदाई और सानवी जमातों दोनों के लिए काबिल अमल है। आपके पेपर में बहुत सारी जगह आया ग्रोही तरीका, तो याद ग्रोही तरीका हमारे पास दोनों जमातों के लिए होता है। तलबा इर्तिकाज़ तदरीसी तरीक़ों में वो तरीके शामिल हैं जिनमें तदरीसी अमल का ज़्यादा दारोमदार तलबा पर होता है। नाम से ज़ाहिर है जी। अगर आपके पास आता है तलबा इर्तिकाज़ तदरीसी को डिफ़ाइन करना या तरीका या इसके बारे में कोई भी क्वेश्चन, तो आपको ज़हन में फ़ौरन से आ जाना चाहिए कि ये वो तरीका है जिसमें स्टूडेंट मेन रोल प्ले कर रहा होता है। इम्तिजाजी तरीके को मौलम, अब जब हम इम्तिजाजी तरीके के बारे में बात करते हैं तो वो टीचर का तरीका और मुतल्लम इर्तिकाज़ तरीका कहा जाता है। यानी कि इम्तिजाजी तरीके को मौलम और मुतल्लम यानी ये दोनों स्टूडेंट्स और टीचर दोनों के लिए एक यकसा मौक़े फ़राहम कर रहा होता है।
तो ये था लेक्चर नंबर 9। जल्दी से लेक्चर नंबर 10 भी देख लेते हैं। आई थिंक अभी हार्डली आपके 10 to 12 मिनट्स ही हुए होंगे। या फिर इस तरह करते हैं कि लेक्चर नंबर 10 के लिए हम सेकंड वीडियो बना लेते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।